मेरी चच्ची की उम्र 37 साल के लगभग थी, लेकिन लगती वो ऐसी थी जैसे कोई 21 साल की कुंवारी लड़की हो। चच्ची मॉडर्न ड्रेस देखकर मुझे अक्सर दंग रह जाया करता था। एक रोज अब आधी रात को मेरी आंख खुली तो चच्ची के कमरे में सिसकियों की आवाजें गूंज रही थी। मैं घबरा कर कमरे की जानिब दौड़ा। जब दरवाजे के सुराख से अंदर झांका तो मेरे औसान ही खता हो गए। चच्ची एक गैर मर्द के साथ बिस्तर पर पेशाब करने में मसरूफ थी, जो उसने नहीं करना चाहिए था। चच्ची ने मुझे देखा तो शर्मिंदा हो गई और हाथ जोड़ने लगी, किसी को कुछ मत बताना। लेकिन उनकी हालत और हुस्न देखकर मैं भी फौरन खुद पर कंट्रोल ना कर सका और मैंने भी मौके का फायदा उठाकर अपने भड़कते हुए जज्बात में ठंड डालने का फैसला कर लिया। पहले मैंने इस आदमी को घर से निकाला और फिर सारी रात ही भर की चाची के साथ बड़े जोश से मैं अक्सर चच्ची की ज़रूरियात का सामान उनके घर पहुंचाने जाता था। चचा पहले पहले तो हफ्ता डेढ़ के लिए ही काम के सिलसिले में बाहर जाते थे, लेकिन इस बार चचा ने मुझे अपने पास बुलाया और कहने लगे, बेटा मैं 3 महीनों के लिए सऊदी जा रहा हूँ। हमारी कंपनी को एक नया कॉन्ट्रैक्ट मिला है, इस सिलसिले में मुझे वहाँ पर जाना है। लेकिन मैं इतने दिनों के लिए अपनी जवान बेटी और बीवी को अकेला नहीं छोड़ सकता। तुम वैसे भी मेरी बेटी के मंगेतर हो, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम कुछ दिनों के लिए हमारे घर शिफ्ट हो जाओ। मेरी बीवी और बेटी का ख्याल रखो, उनकी हिफाजत करो, ताकि मुझे पीछे पीछे से किसी चीज़ की टेंशन ना हो। मेरी बेटी तो सारा दिन यूनिवर्सिटी में होती है और शाम को ही वापस आती है। वैसे ही मैं अगर तुम्हारी चच्ची को किसी ज़रूरत हो तो बेचारी क्या करेगी। पहले तो मैं कुछ दिनों के लिए ही जाता था तो मुझे पीछे से इतनी फिक्र नहीं होती थी और तुम पीछे से सब कुछ संभाल लेते थे, लेकिन इस बार 3 महीनों के लिए जा रहा हूँ। 3 महीनों का एक अरसा भी बहुत लंबा होता है। इतने अरसे के लिए जवान बीवी और बेटी को घर पर अकेले छोड़ कर जाना मुझे मुनासिब नहीं लग रहा। चचा काफ़ी परेशान लग रहे थे। मैंने चचा की परेशानी देखा तो कहा कि चचा आप बिल्कुल फिक्र ना करें, मैं सब कुछ संभाल लूँगा, आपकी इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है। मैंने दिल से ये बात की थी क्योंकि चचा ने मेरे लिए बहुत कुछ किया था और वालिदैन की डेथ के बाद मेरे लिए सब कुछ वही थे। लेकिन मैं नहीं चाहता था कि चचा के घर चंद रातें गुजारने के बाद मैं उनके एहसानों को अपने पैर तले रोंद दूंगा और उनकी इज्जत के साथ ही खेलने लगूंगा। चचा की मौजूदगी में ही मैंने अपना सामान उनके घर शिफ्ट किया, जबकि चची ने कहा भी था कि वो अकेले गुजारा कर सकती है, लेकिन चचा नहीं माने और फिर मुझे अपना घर छोड़कर 2-3 महीने के लिए चले गए। उनके जाने के बाद पहली रात मैंने सोचा कि मैं अपने मंगेतर को वक्त दूंगा, उससे ढेर सारी बातें करूंगा जिससे हम एक दूसरे को बेहतर तरीके से समझ सकें और मैं उसे अपने हालात से मुतल्लिक आगाह करूंगा। लेकिन मैंने देखा कि वो तो अपनी पढ़ाई में ही मसरूफ़ रहती थी और उसने मुझे ज़रा से भी अहमियत नहीं दी। मुझे रात को देर से सोने की आदत थी, इसलिए मैं खामोशी से सारे घर का चक्कर लगाने लगा। चचा का घर बहुत बड़ा और इसमें 2 पोर्शन थे। यूं ही घूमते घूमते मैं ऊपर वाले पोर्शन में पहुंच गया, जो अक्सर बाहर रहता था। लेकिन ये देखकर मैं हैरान हो गया कि ऊपर वाले पोर्शन के एक कमरे की लाइट चल रही थी और जैसे ही मैं उस कमरे के करीब पहुंचा तो मुझे दरवाजे के करीब से मुझे अंदर का मंजर दिखाई देने लगा। मेरी चच्ची ने सुर्ख नाइटी पहनी हुई थी, वो पूरी तरह तैयार हो रही थी, वो किसी हुस्न के मलका से कम नहीं लग रही थी। पहली बार मैंने चच्ची को इस हालत में देखा था, लेकिन अब मुझे एहसास हो रहा था कि मेरी चच्ची एक जवान औरत है। वो तो अपनी बेटी से भी ज़्यादा जवान और हसीन लगती थी। मैंने सर से पांव तक चच्ची को देखा तो मेरा दिल चकोले खाने लगा, लेकिन फिर अगले ही मंजर ने मेरे होश उड़ा दिए, क्योंकि चच्ची किसी और की बाहों में थी। वो किसी और के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कर रही थी और उस शख्स ने चच्ची को अपनी बाहों में जकड़कर बिस्तर पर मखसूस पोजीशन में गिरा दिया था। इस मंजर ने तो जैसे मेरे कदमों तले से ज़मीन ही निकाल दी। मुझे यकीन नहीं हो रहा था कि चच्चा के पीछे मेरी चच्ची किसी और मर्द के साथ हो। मैंने खामोशी से सारे डिफरेंट मंजर को अपने फ़ोन में रिकॉर्ड कर लिया और फिर जब सुबह के वक्त चच्ची कमरे से बाहर निकली तो मैंने मुस्कुरा कर उन्हें देखा। मुझे देखते ही उनके होश उड़ गए। वो झिझकते हुए बोली, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने अपने फ़ोन की स्क्रीन पर रिकॉर्ड शुदा चंद मुनाज़र उनके सामने अयां किए तो चच्ची के पसीने छूट पड़े। चच्ची बहुत सहम चुकी थी। खौफ के मारे वो मुझे कुछ भी ना बोल सकी। मैं बेखौफ होकर उनके करीब हुआ और चच्ची से कहा, अच्छा मुझे अब समझ आई कि आप किस लिए मुझे अपने घर में नहीं रखना चाहते थे।
آپ کا مجھے یہاں رکھنا اس لیے مشکل لگ رہا تھا کیونکہ میری وجہ سے آپ آسانی سے اپنی راتوں کو حسین بنا سکتے تھے۔ افسوس آپ تو بہت ہی منفی کردار کی مالک نکلے۔ میرے چچا نے آپ کو عزت اور احترام سے اس گھر میں جگہ دی تھی، مگر آپ نے بدل میں کیا کیا؟ اسی چچا کے پیٹ میں چھرا گھونپ۔ میری بات سن کر چچی اپنے خوبصورت چہرے پر آنسو چھوڑتے ہوئے مجھے کہنے لگی، تم کچھ نہیں جانتے، اس لیے پلیز ایسی باتیں نہیں کرو۔ تمہیں کیا معلوم ایک جوان عورت کی کتنی ضروریات ہوتی ہیں۔ دولت کے علاوہ بھی عورت کو بہت کچھ درکار ہوتا ہے جس عورت کو تسکین ملتی ہے اور راحت ملتی ہے، اور اگر یہ سکون سے کوئی اپنا نہیں دے سکے گا تو وہ کون سکون حاصل کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی حل تو نکالے گی۔ اور چند گھنٹوں قبل ہی تم نے دیکھا ہے وہ جھوٹ نہیں ہے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ تم نے پورا سچ بھی نہیں دیکھا۔ میں تمہاری چچی ہوں، یہ اچھے برے کی بہت اچھی طرح تمیز ہے، لیکن انسان کب تک اپنے جذبات کا گلا گھونٹ سکتا ہے؟ بلاخر ایک نہ ایک دن تو صبر جواب دے ہی جاتا ہے۔ اور ہاں، ایک بات تم اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ جو کچھ بھی تم نے دیکھا ہے یہ راز ہم دونوں کے درمیان ہی رہنا چاہیے۔ خبردار اگر تم نے اس بارے میں کسی کے آگے زبان کھولنے کی جرت بھی کی تو۔ میں نے بھی آگ بگولا ہو کر دبی آواز میں چچی سے کہا، کیا آپ میری بات کان کھول کر سنو۔ نہ صرف چچا کو اسے حقیقت سے آگاہ کروں گا بلکہ آپ کی بیٹی کو بھی سب کچھ بتا دوں۔ ان لوگوں کو بھی تو علم ہونا چاہیے کہ آپ رات کے اندھیرے میں کسی انسان کی باہوں میں کیا گل کھلاتی رہتی ہیں۔ چچی فوراً سے میرے بال پکڑ کر زبردستی مجھے اپنے روم میں لے گئی اور مجھے بیڈ پر بٹھا کر میرے قدموں میں بیٹھ گئی اور ہاتھ جوڑ کر مجھے کہنے لگی، دیکھو تم میرے ہونے والے داماد ہو، تم میرے شوہر کے بھتیجے بھی ہو۔ میں تمہیں سب کچھ سچ سچ بتا دوں، لیکن پلیز تم میری بیٹی کو کچھ نہ بتانا۔ اگر تم نے بتا دیا تو میں جیتے جی مر جاؤں گی۔ خدا کے واسطے میری عزت کو خراب مت کرنا۔ لیکن میں نے چچی کے آنسوؤں اور بندے ہوئے ہاتھوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے رونے لگنے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا، لیکن ہاں البتہ ایک ہی صورت ہے جس کے ذریعے آپ کے راز کو راز رکھا جا سکتا ہے۔ چچی نے دھیمے لہجے میں پوچھا، بولو وہ کیا ہے؟ میں نے کہا کہ اگر آپ میری ڈیمانڈ کے سامنے سر جھکا لیں اور جس خواہش کا میں آپ کے سامنے اظہار کروں گا، اگر آپ میری وہ خواہش پوری کر لیں تبھی میں آپ کے راز کو اپنے سینے میں دفن کر سکوں گا۔ میری تمام باتیں سننے کے بعد چچی نے مجھے شک بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے فوراً کہا، بتاؤ تو صحیح، آخر تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میں نے اپنی عزت بچانے خاطر تمہاری ہر بات ماننے کو دل و جان سے تیار، جو بھی ہے آخرکار بھتیجے ہو تم میرے شوہر کے۔ مجھے چچی کی باتوں پر بہت حیرت ہو رہی تھی۔ میں نے بھی کبھی بھی چچی کو اس قسم کی عورت نہیں سمجھا تھا، لیکن جو اصل چہرہ آج میں نے چچی کا دیکھا تھا میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ خیر، میں نے چچی کے آگے اپنی اس خواہش بیان کی تو وہ حیرت سے منہ پر ہاتھ رکھ کے کچھ دیر پھٹی آنکھوں کے ساتھ مجھے خاموشی سے دیکھتے رہے، پھر بدم سی آواز میں بولی، یار تم ایسی خواہش میرے ساتھ کیسے کر سکتے ہو؟ میں نے چچی سے کہا کہ کچھ نہیں جانتا، جب آپ اتنا کچھ کر کے حد پار کر سکتی ہیں تو پھر آپ مجھ پر سوال نہ اٹھائیں اور مجھے بھی اپنی خواہش کی تسکین کرنے دیں۔ نہ جانے آپ کتنے عرصے سے اس کام میں ملوث ہیں، اور آپ کی ہوشیاری کا عالم یہ ہے کہ آج تک آپ نے چچے کو بھی اس کام کی بدک نہیں پڑنے دی، اور نہ ہی اپنی بیٹی کو یعنی میری منگیتر کو۔ آپ کو تو گھر میں موجود اپنی جوان بیٹی کوئی عزت کا بھی خیال نہیں۔ اگر وہ آپ کو غیر محرم کے باہوں میں دیکھ لیتی تو کیا سوچتی آپ کے بارے میں، اور اس کی تربیت پہ کیا اثر پڑتا؟ چاچی اپنی صفائیاں پیش کرتے ہوئے مجھے کہنے لگی کہ کس مجبوری نے تمہیں اتنا لذت کو حاصل کرنے کے لیے مجبور کیا ہے؟ لیکن مجھے ان وجوہات کو سننے اور سمجھنے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی، کیونکہ مجھے تو صرف اپنی خواہشات کی تکمیل اور صرف اپنا مفاد دیکھنا تھا۔ میں نے دیکھ لیا تھا کہ چچی بہت جوان اور حسن کی پری ہے۔ وہ اپنی اسی جوانی کے ہاتھوں مجبور ہو کر خواہش